बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, रमज़ान मुबारक ख़ुसूसी सेहत ट्रांसमिशन लाहौर रंग पे मैं हूँ आपके साथ आपका मेज़बान सैयद अनवर ज़ेब खरोटी और मेरे साथ हैं आरिफ तैयबी साहब। पाकिस्तान के तूल अर्ज़ में जानिबैन में तरफ़ैन में बसने वाले जुमला मेरे अहलान वतन आप सबको मोहम्मद आरिफ तैयबी की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं सहरी की खूबसूरत नशरियात और आज आप जानते हैं रोज़ की तरह हम एक मौजू का इंतखाब करते हैं ताकि हम जान सकें कुरान क्या कहता है, मुस्तफ़ा का फरमान क्या रहनुमाई करता है। लेकिन आज का मौजू बहुत बड़ा मौजू है। नाज़रीन इकराम के वालिदैन की जो है वो खिदमत गुजारी, उनकी अज़मत जो है वो क्या है। ये वो हस्ती हैं कि अल्लाह के बाद, अल्लाह और उसके रसूल के बाद दुनिया पर जो रहीम करीम हस्ती जो अल्लाह ने बनाई है वो वालिदैन बनाए हैं। अल्लाह करीम अपने कलाम पाक में इरशाद फरमाते हैं कि वालिदैन पर एहसान करो, उन्हें उफ़ तक ना कहो। और वालिदैन की शान के हवाले से बात की जाए तो कहा गया कि वालिद की नाराज़गी खुदा की नाराज़गी है और वालिद की दुआ अपनी औलाद के लिए ऐसे है जैसे नबियों की दुआ अपनी उम्मत के लिए। और कहा गया कि वालिदैन के वालदा के कदमों तले जन्नत है, अगर माँ के कदमों तले जन्नत है तो बाप उस जन्नत का दरवाज़ा है। आज हम इंशाअल्लाह बात करेंगे कि वालिदैन की अज़मत क्या है और औलाद के हुकूक क्या हैं। इसी तफसीली इंशाअल्लाह कलाम भी होगा और गोशाए दरूद भी सेगमेंट हमारा होगा और हम नेकी का सेगमेंट जो हमारा आप पसंद करते हैं हम उसका भी इंशाअल्लाह जिक्र करेंगे। अनवर साहब के पास आज पूरे ही अनवर साहब के पास जो है गोशा नात भी सजा हुआ है। कौन कौन से मेहमान जलवागर हैं अनवर भाई जी बताइएगा प्लीज़। ये आरिफ तैयबी साहब हमारे माशाल्लाह से रोज़ पैनल का जो मुस्तकिल हिस्सा हैं पीर अबू नुमान रिजवी सैफ़ी साहब, सर आपको खुशामदीद भी कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाहु खैर। थैंक यू सो मच। उनके साथ एक कमरुल निसा सना खां, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। उनके साथ खालिद नोमानी साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। उसामा मदनी साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। क्योंकि आरिफ तैयबी साहब टॉपिक जो है वो वालिदैन के ऊपर है और ख़ास तौर पर वालिदैन के ऊपर बात की जाए तो अदबन, ख़ास तौर पर एहतरामन, निगाहों का झुकना भी वो एक इबादत के ही ज़ुमरे में आती है। वो इबादत कैसे हैं? वो ऐसे कि जिसने पैदा किया है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके कदमों के नीचे सिर्फ वालिदा है, उनके नीचे जन्नत रख ली। इसका मतलब क्या है कि जन्नत जिसके लिए पूरा इंसान जो है मेहनत में लगा रहता है, तक़ो में लगा रहता है। नाज़रीन किराम जो नेकियां करते हैं, ख़ास तौर पर रमज़ान मुबारक का महीना है, बाबरकत महीना जो बिल्कुल हमसे बिछड़ने लगा है और कुछ ही आयाम बाकी रह गए, उस अल्लाह के हुज़ूर हम जो दुआ करते हैं मग़फ़रत की, तो यकीन जानिए वहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दो ऐसे तोहफ़े हमें दे दिए हैं, अता कर दिए हैं वालिदैन की शक्ल में। अगर हम उनकी खिदमत करें तो उससे हमारे मग़फ़रत भी हो सकती है और हमारे आखिरत भी संवर सकती है। आज का जो मौज़ू सुख़न जिसका ख़ास तौर पर इंतख़ाब किया गया है हमारे प्रोड्यूसर्स की जानिब से भी और हमारी टीम की जानिब से, ज़ाहिरन तो आपको लगता है कि हर महफिल में एक बात की जाती है कि वालिदैन के हकूक़ के ऊपर बात करते हैं। हम कहते हैं कि वालिदैन जो है वो एहतराम के बाइस भी हैं और हम ये भी कहते हैं वालिदैन जो है वो रौनक के घर भी है। एक ख़ानदान की रौनक है, बेशक उन्हीं से ही रौनकें हैं। लेकिन नाज़रीन किराम क्यों हम ये बात भूल जाते हैं या हम यूँ कहते हैं कि हम सिर्फ अल्फाज के ही सहारा क्यों लेते हैं? हम अल्फाज के ग़ुलाम हैं लेकिन ज़ाहिरन क्यों हम चीज़ों को इससे नज़रअंदाज करते हैं, उसके मुखालिफ चलते हैं। कहने को तो हम मीठी मीठी बातें कर जाते हैं लेकिन वही जब वालिदैन हमारे सामने कोई बात रखते हैं तो हम आंखें माथे पे रख लेते हैं या आंख की आवाज़ ऊंची कर जाते हैं। अस्तग़फिरुल्लाह। जब मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है कि अपने वालिदैन के, अगर आपने अपने वालिदैन की मोहब्बत पा ली तो बेशक आपने दुनिया भी कामयाब हो गए और आखिरत में भी कामयाब हो गए। जब आखिरत कामयाब करने का ज़रिया हमारे पास है मौजूद तो फिर हम क्यों उसको नज़रअंदाज कर देते हैं या गफलत क्यों कर जाते हैं? उसी हवाले से हम बात करें। हमारे साथ पीर अबू नुमान रिजवी सैफ़ी साहब मौजूद है। पीर साहब, हम वालिदैन के ऊपर बात करते हैं, वालिदैन से मोहब्बत के ऊपर बात करते हैं। वालिदैन ने पूरी ज़िंदगी हमारे लिए लगा दी, वक्फ़ कर दिया। अगर वालिद साहब की बात करें तो तको दो करते रहते हैं, धूप में शरुबू हो जाते हैं, कपड़े भी चेंज नहीं कर पाते हैं, लेकिन हमें नए से नए कपड़े देते हैं, चाहे वो ईद का मौका हो या कोई भी फेस्टिवल हो उसके हवाले से। तो मैं सिर्फ इतना सवाल पहले जो मैं पूछना चाह रहा हूँ, अर्ज़ करना चाह रहा हूँ ये कि वालिदैन के साथ जो हुस्न सलूक है कि अल्लाह ताला के यहाँ क्या मुकाम है उस चीज़ का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ज़्यादा स्पासगुज़ार हूँ कि आपने इस अहम टॉपिक पर मुझे लबकुशाई का मौका अता किया। इसकी अथॉरिटी और इसकी अथेंटिक होने का इससे ज़्यादा और क्या चीज़ हो सकती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद, फ़ुरक़ान हमीद, बुरहान रशीद में इरशाद फरमाया वबिल वालिदैन इहसाना। अल्लाहु अकबर। अपने वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो, बेहतरीन सलूक करो। नबी मुकर्रम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व बारिक वसल्लम की बारगाह में एक सहाबी हाज़िर होते हैं, अर्ज़ करते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
میرے حسن سلوک کا سب سے بہترین حقدار کون ہے؟ ٹھیک ہے. تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا تمہاری والدہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر. تمہاری والدہ بہترین سلوک کی حقدار ہیں. عرض کی فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ، اس کے بعد پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا اس کے بعد پھر تمہاری والدہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. وہ عرض کرتے ہیں سما یا رسول اللہ، پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا پھر تمہاری والدہ. اللہ اکبر. چوتھی مرتبہ وہ سائل سوال کرتا ہے یا رسول اللہ اس کے بعد میرے حسن سلوک کا مستحق کون ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہارے والد. اللہ. اب یہاں سے اندازہ لگا لیجئے، بات روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ والدین کے حقوق کس قدر ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک مقام پر نہیں، متعدد مقامات پر جہاں جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی وحدانیت کا اعلان فرمایا ہے، جہاں جہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ لوگوں کو فرمایا کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، اللہ وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فوراً اس کے بعد حکم فرمایا اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک. سبحان اللہ. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان علی شان کی روشنی میں اگر دیکھتے ہیں تو والدین کا جو نافرمان ہے، والدین کا گستاخ ہے، والدین کا بے ادب ہے، رمضان المبارک کا آخری عشرہ ہے اور تاک راتوں کی تلاش میں ہم سرگرداں ہیں، لیکن لیلۃ القدر کی اتنی عظیم الشان رات جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود اعلان فرمایا کہ یہ 1000 مہینوں کی عبادت کے برابر نہیں فرمایا، فرمایا افضل ہے. اللہ اکبر. 1000 مہینے کی عبادت بھی اس کے برابری نہیں کر سکتی، اتنی عظیم الشان رات ہے. بے شک. لیکن اس عظیم الشان رات میں بھی والدین کا بے قدرہ، والدین کا نافرمان، والدین کا گستاخ، والدین کا بے ادب، اس کی بخشش و مغفرت نہیں ہوتی جب تک کہ وہ اپنے والدین کو راضی نہ کر لے اور اللہ کے دربار میں سچے دل کے ساتھ توبہ نہ کر لے. سبحان اللہ. اللہ. وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اور اس کا اظہار میرے اور آپ کے کریم آقا علیہ السلام نے اس طرح فرمایا. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے کاش میری والدہ زندہ ہوتی. اللہ اکبر. وہ ہستی جو کل کائنات کی محبوب ترین ہستی ہیں، جن کے بارے میں بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر. واہ. اللہ کے بعد پوری کائنات میں رحمت للعالمین اور پوری کائنات میں افضل ترین ہستی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے. وہ ذات گرامی بھی اپنی والدہ کو یاد فرما رہے. سبحان اللہ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے کاش میری والدہ زندہ ہوتی اور ہم نماز عشاء پڑھ رہے ہوتے. نماز عشاء تکبیر تحریمہ ہو چکی ہوتی، الحمد شریف پڑھی جا رہی ہوتی. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے میری والدہ مجھے بلاتی یا محمد، تو میں آگے سے خاموش نہ رہتا بلکہ لبیک کہہ کے اپنی والدہ کو فوراً میں ان کی خدمت میں حاضر. سبحان سبحان اللہ. اللہ. پیر صاحب ایک بات ہے کہ دیکھیں دین اسلام نے اور آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث میں کتنا نمایاں ہے کہ والدین کے کتنے احترام ہیں، لیکن پھر کیوں یہ والدین جو رحمت ہیں وہ اولڈ ایج ہاؤسز کے زینت بن چکی ہے؟ میں اکثر اور بیشتر یہ اپنا پیغام سب تک پہنچانے کی کوشش کرتا رہتا ہوں، اور آج بھی آپ کے چینل کی وساطت سے یہ پیغام پبلک تک، عوام الناس تک، پاکستان کے طول و عرض میں یہ پہنچانا چاہتا ہوں کہ اس وقت تک ہم حقیقت زندگی کو نہیں پا سکتے جب تک ہم اس کتاب پر عمل نہیں کریں گے جس کتاب کا موضوع انسان ہے اللہ. اور وہ مکمل ضابطہ حیات ہے. جب تک اس کتاب سے کٹ آف رہیں گے، اس سے دور رہیں گے، قرآن و سنت کی تعلیمات سے ہم دور چلے جائیں گے تو اس وقت تک ہمیں ان چیزوں کی سمجھ نہیں آئے گی. لاڈ ہو، پیار ہو، محبت ہو، غصہ ہو، جس طرح بھی ہو، والدین کا مقام و مرتبہ وہ اللہ کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس طرح فرمایا کہ میری وحدانیت اور میری الوہیت کے بعد جو مقام و مرتبہ ہے وہ والدین کا ہے. تو اس والدین کا مقام و مرتبہ اس وقت تک سمجھ میں نہیں آئے گا جب تک ہم اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب اطہر پر نازل ہونے والے
کلام قرآن مجید فرقان حمید کی تعلیمات سے اپنے آپ کو روشن نہیں کریں گے. بے شک سبحان اللہ. اس وقت تک سمجھ نہیں آئے گی. اس طرح کے اگر دوری رہی تو یہ معاملات یہ کریٹ ہوتے رہیں گے اولڈ ہوم والے, اور اس طرح کی بد نظمیاں اور اس طرح کی بد تہذیبیاں یہ چیزیں چلتی رہیں گی جب تک ہم اسلام کی تعلیمات سے. جی بالکل. پھر صاحب بات کریں گے خاص تہذیب سے ہم دور کیوں ہو گئے, اور آج کا جو معاشرہ ہے, آج کے جو نوجوان ہیں وہ کیوں اتنے بد اخلاق پہ چلا گیا, یا ہم اپنے اخلاقیات سے دور چلے